हेलो एंड वेलकम टू क्रॉस कनेक्शन। आज 2 मार्च है, मसीही रोज़ों का आगाज़ है और उसके अलावा शहीद शहबाज भट्टी की 11वीं बरसी है। शहबाज भट्टी को 2 मार्च 2011 को इस्लामाबाद में दिन दहाड़े दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। वो फेडरल कैबिनेट यानी वफाकी काबीना में वाहिद मसीही रुकन थे और उसके अलावा फर्स्ट फेडरल मिनिस्टर फॉर माइनॉरिटी अफेयर्स। उनकी खिदमात में शामिल है सरकारी नौकरियों में अकलियतों के लिए 5% कोटा। 11 अगस्त को यौम अकलियत मनाने का प्रपोजल भी उन्होंने दिया था और इसके अलावा बेशुमार खिदमात हैं जिसमें उन्होंने 2002 में ख़ास तौर पर अकलियती प्रॉपर्टीज़ की सेल पर पाबंदी लगाने के लिए कोशिश की थी और सेनेट में 4 रिजर्व सीट्स का इजाफा भी उन्होंने किया था और अकलियती कैदियों के लिए जेल में जो खसूसी इबादत गाह है उसके लिए भी उनकी कोशिश थी। आज का खसूसी प्रोग्राम उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए है। उसके लिए हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन किया है रेहान असद भट्टी साहब ने, जो कि शहबाज भट्टी साहब के भतीजे हैं। उनके साथ हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं अकमल भट्टी साहब, जो कि लॉयर हैं, और उसके अलावा अकमल भट्टी साहब चेयरमैन हैं माइनॉरिटीज अलायंस ऑफ पाकिस्तान। मैं आप दोनों मेहमानों को आज के प्रोग्राम में वेलकम कहता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ। रेहान साहब, मैं आपसे बात का आगाज करूंगा। शहबाज भट्टी वॉज योर क्लोज रिलेटिव, आपके करीबी रिश्तेदार थे और आज उनकी 11वीं बरसी है। इस मौके पर आप आज के दिन क्या फीलिंग है आपकी? उनसे बिछड़े 11 साल हो गए। फीलिंग तो बहुत अच्छी नहीं है। उनको हर लम्हा हम मिस करते हैं और बिछड़े तो नहीं है वो हमसे, वो हमेशा हमारे साथ रहेंगे, अभी भी साथ हैं। मुझे लग रहा है शायद ये मेरी बातें वो सुन भी रहे होंगे, क्योंकि जो लीडर्स होते हैं उनके सिर्फ जिस्म दफनाए जाते हैं। उनका जो मकसद होता है, उनका जो विजन होता है, वो कभी भी नहीं मरता, वो आज भी जिंदा है। और हमारे माइनॉरिटीज़ के बहुत से ऐसे ग्रुप्स हैं जो उनके विजन को लेके चलते हैं और पूरी पाकिस्तानी जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है वो हमेशा उनके विजन को हम फॉलो करते हैं। और जब तक हम समझते हैं कि जब तक जुल्म होता रहेगा तब तक उनका विजन जो है वो हम लेके चलते रहेंगे। जब तक पाकिस्तान में हमें मसावी हकूक़ नहीं मिल जाते तब तक हम उनके विजन को लेके चलते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। अकमल भट्टी साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। 1985 में ऑल पाकिस्तान माइनॉरिटीज अलायंस का क़याम किया शहबाज भट्टी साहब ने, और आप चेयरमैन भी हैं मैप पाकिस्तान के। तो आप हर साल उनकी बरसी को किस तरीके से मनाते हैं? और मुझे पता है कि आज भी आपका एक प्रोग्राम है इस्लामाबाद। जी डेफिनेटली, थैंक यू वेरी मच कामरान भाई, और क्रॉस कनेक्शन का मैं शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज एक बहुत अहम मौजू पे और एक बहुत अहम दिन पे शहीद शहबाज भट्टी के लिए प्रोग्राम का इनेकाद किया। मैं समझता हूँ कि शहबाज भट्टी साहब को जब भी 2 मार्च का दिन आता है, जब उन्हें 2011 में उनको असैसिनेट किया गया, तो उसने पूरी कौम के दिल में एक जख्म, हमारी रूहों में एक जख्म लगाया। और जिन कुव्वतों ने ये कोशिश की कि वो उनको शहीद करके शायद उनके फिक्र, उनके नजरियात और उनके जदोजहद को दबा सकते हैं, आज हम सीसा पिलाई दीवार बन के हमेशा की तरह आज उन कुव्वतों के सामने खड़े हैं जिस मुल्क को तबाह करना चाहते हैं, जो हमारी कमसिन बच्चियों को जबरन अगवा करते हैं, वो तौहीन रसालत के इल्जामात लगाकर लोगों को तमाम जिंदगियां जेल की सलाखों में के पीछे गुजारने पे तुले हुए हैं, जो लोग मोब वायलेंस को फरोग दे के एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग करते हैं। आज शहबाज भट्टी की फिक्र और सोच को लेकर माइनॉरिटीज अलायंस पाकिस्तान उनके इस तहरीक को आगे बढ़ा रही है। और मैं समझता हूं कि जब उन्होंने 1985 में क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट की बुनियाद रखी और 14 जुलाई 2002 को ऑल पाकिस्तान माइनॉरिटीज अलायंस की बुनियाद रखी, आज बिल्कुल उनकी नक्शे कदम को चलते हुए आज एक और भी बात जरूरी समझता हूँ कि हमने आज जिस होटल में शहबाज भट्टी ने इस्लामाबाद में हमेशा वो प्रोग्राम किया करते थे, इस्लामाबाद होटल में हॉल का इंतखाब किया।
ہم نے اسی ہوٹل کا انتخاب کیا. ہم نے وہ تمام چیزوں کو جن کو وہ للکارتے تھے ان کو للکارنے کے لیے ہر چیز پہ ان کو فالو کیا, ان کے فٹ پرنٹ پہ پیر رکھتے ہوئے ہم آگے بڑھ رہے ہیں. میں یقین رکھتا ہوں کہ مائنارٹیز الائنس پاکستان شہید شہباز بھٹی کی جدوجہد کا تمام تر ہمیشہ اس تحریک کو آگے بڑھائے گی. اکمل اور صاحب ہم بالکل تھوڑی پازیٹیو ڈسٹورشن آ رہی ہے, سوری ٹو کٹ یو. اکمل صاحب آپ کی سائڈ پر کچھ شور ہے تو کائنڈلی ان کو آپ دیکھیے گا کہ یہ شور یہ کیسے کم ہو سکتا ہے. میری سائڈ پہ نہیں ہے سر, اٹس ناٹ اوکے آن مائی پارٹ. اچھا چلیں, میں ریحان صاحب کی طرف آؤں گا. ریحان صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ شہباز بھٹی آپ کے رشتہ دار تھے, کوئی ایسی میموری, کوئی ایسی خاص یاد جو آج آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکیں ان کی لائف کے حوالے سے. سب سے پہلے تو میں یہ بتانا پسند کروں گا کہ شہباز صاحب جو ہیں وہ ایک بائی برتھ لیڈر تھے. تو یہ ابھی ان کے زمانہ ہے طالب علمی کا ایک واقعہ ہے کہ لیٹ 80s میں ہے کہ ہمارے گاؤں میں ایک دفعہ یونین کونسل کے الیکشن ہو رہے تھے جس میں کونسلز منتخب ہونے تھے. تو اس زمانے میں انہوں نے مطلب اپنی کمپین کے ذریعے اور اپنی لیڈرشپ کے ذریعے اس وقت بھی ہمارے گاؤں کی 4 سیٹیں تھیں, وہ چاروں کی چاروں نے ون کروائیں. تو اس وقت بھی ان کا جو رابطہ تھا عوام کے ساتھ اور جو ان کا پیار تھا اور جو ان کے اندر درد تھا اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ بہت زیادہ تھا. تو وہ ان کی لیڈرشپ اس زمانے سے جو ہے وہ نمایاں رہی تھی, اور وہ ایک سٹیج پہ آ کے انہوں نے یہ پروف بھی کیا کہ جو کام انہوں نے کیے ہیں وہ شاید کسی اور کے حصے میں نہیں آئے, اور وہ قوم کے لیے بے حد ضروری تھے جو انہوں نے کام کیے. یہ بڑا اہم واقعہ تھا جو مجھے میں سمجھتا ہوں کہ شیئر کر کے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ ان کا یہ ایک بہت اچھا کارنامہ تھا زمانہ طالب علمی میں. اس کے علاوہ تو بے شمار ان کے واقعات ہیں. جی جی اوکے, آپ کائنڈلی میوٹ کر دیجیے گا اپنے آپ کو کیونکہ یہ شور کی وجہ سے تھوڑی ڈسٹورشن ہو رہی ہے. اکمل صاحب میں واپس آپ کی طرف آؤں گا. آپ شہباز بھٹی کے حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے اور جو عوامی رابطے کی بات کی ریحان صاحب نے, کیا آج مسیحی قوم ایک پولیٹیکل فورس کے طور پر ابھر کر سامنے آئی ہے یا ہمیں ابھی بہت کوشش کرنے کی ضرورت ہے ٹو پروو آور سیلوز ایز اے اسٹرانگ پولیٹیکل فورس؟ جی بالکل, موجودہ حالات میں وقت کا تقاضا ہے کہ ہم ایک اسٹرانگ پولیٹیکل آئیڈینٹی کے ساتھ آئیں. ابھی میں مطمئن نہیں ہوں کہ اس طرح کی ایک شناخت بن پائی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے. اور ہمیں نہ صرف تمام جو پولیٹیکل ہمارے جو لیڈر صاحبان ہیں, ہماری جو مذہبی رہنما ہیں, سماجی جو ہمارے اور اسٹیٹ ایکٹرز ہیں جو تحریک کا جو قوم کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں, ان سب کو مل کے اکٹھے ہو کے جو ہمارے جن چیزوں پہ ہم کنسنسس ڈیولپ کر سکیں, چاہے وہ مس یوز آف بلاسفیمی ہو, فورس کنورشن کے ایشو ہو, نیشنل سنگل کوریکولم کا مسئلہ ہو, یا کوئی دیگر الیکٹورل ریفارمز کا مسئلہ ہو, ہمیں ان چیزوں پہ ایک جوائنٹ اسٹریٹجی بنانے کی ضرورت ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میپ بالکل اس چیز کو عوامی سطح پہ ہم لوگوں کو آرگنائز کر رہے ہیں کہ ہم عوامی قوت کے ساتھ ابھر کر ایک نہ صرف مسیحیوں کی یا اقلیتوں کی بلکہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی, PMLN اور MQM اور اس طرح کی بڑی جماعتوں, PTI جیسی جماعتوں کی طرح لوگوں کو آرگنائز کریں اور ان کو بھرپور قوت بنے. اور مجھے یقین ہے کہ ہم ایک بہت بڑا مظاہرہ بھی کریں گے اپنی قوت کا, اور بتائیں گے کہ ہماری ایک اپنی تحریک ہے, ہمارے اپنے نظریات ہیں, ہمارے پاس اپنا روڈ میپ ہے, ہمارا ایک اپنا ایجنڈا ہے, ہماری ایک اپنی آئیڈیالوجی ہے, ہمارے پاس فلیگ اپنے ہیں, ہمارے سلوگن اپنے ہیں. ہمیں بالکل ایک اپنی پولیٹیکل آئیڈینٹی بنانے کی ضرورت ہے. اور خدا کرے کہ تمام لوگ ہم مل جل کے جہاں پہ ہم اپنی ایفرٹس کر رہے ہیں وہاں پہ ہم باہمی متفق ہو کر متحد ہو کر, آج بھی ہم نے اس کانفرنس کا نام ہم نے یونٹی اینڈ سولیڈیرٹی کانفرنس رکھا تھا, اور یہ سیکنڈ ایپیسوڈ ہے. پہلی ایپیسوڈ 1998 نے شہید شہباز بھٹی نے رکھی تھی, تو ہم نے اس کی کنٹینیوٹی کی ہے. آج ہم نے تمام پاکستان کی مسیحی پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہوں کو بلایا, پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کو بلایا, اور جو ہماری مسیحی لیڈرشپ ہیں اور جو ہماری سماجی تنظیمیں ہیں ان تمام لوگوں کے رہنماؤں کو ہم نے دعوت دی کہ آئیں ہم بیٹھ کے سوچیں. تو یہ ہم اس جو آپ نے بات کی, ہم اس کی طرف ہم اس کی اہمیت کو بھی سمجھتے ہیں اور ہم اس کو پروموٹ بھی کر رہے ہیں اور اپنا رول ادا کر رہے ہیں. بھٹی صاحب, شہباز بھٹی کے جو مرڈر کی ذمہ داری ہے وہ تحریک طالبان پاکستان نے قبول کی تھی. ان کے اوپر گستاخی کا الزام لگا تھا اور وہ بعد میں جو پمفلٹس ملے سڑکوں پر اس میں ان کو کافر بھی کہا گیا تھا.
یہ جو انتہا پسندی کی لہر ہے آپ کے خیال میں ان 11 سالوں میں بڑی ہے یا کم ہوئی ہے؟ جی بالکل، پہلے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان کے جو مرڈر کی زمانت وہ تحریک طالبان پنجاب اور لشکر جنگوی دونوں نے مشترکہ طور پہ قبول کی تھی، کیونکہ میں اس کیس کو دیکھتا رہا ہوں، میں ڈیالہ جیل جاتا رہا ہوں، اس کو ہم نے مطلب میں نے ایز اے لائر اس کو ساری اسٹڈی بھی کیا۔ دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کے دور میں، پی ٹی آئی کے دور میں مذہبی انتہا پسندی کو فروغ ملا ہے، نہ صرف پاکستان میں، اس پورے جنوبی ایشیا کے خطے میں، اور خصوصی طور پہ یہ حکومت ابھی آپ دیکھیں کہ انہوں نے کریکولم میں اسلامائزیشن کو زیادہ لے کے آئے، پھر انہوں نے ڈریس کوڈ کا کرنا، مراد راس نے یہاں پہ لڑکوں کو ٹوپیاں پہنا رہے ہیں اور لڑکوں کو برقع پہنانے کی لڑکیوں کی بات کی، پھر انہوں نے وہ درود پاک بھی اسمبلیوں میں شروع کروایا، اور انہوں نے ہمیشہ ہمارے پرائم منسٹر نے ریاست مدینہ کی بات کی۔ تو جب اس طرح کے ایک آپ دوسرے لوگوں کو جو دوسری قومیں آباد ہیں مذہبی اعتبار سے، نسلی اعتبار سے یا لنگوسٹک مائنورٹی ہیں، جب ان کو آپ فراموش کریں گے اور ایک قوت کو آپ آگے بڑھائیں گے، ان کا نعرہ لگائیں کہ یہ ریاست ان کی ہے، تو یقینی طور پہ یہاں پہ جو انتشار پسند اور انتہا پسند قوتیں ہیں وہ طاقت پکڑتی ہیں۔ اور اس میں دیکھیے موب وائلنس ان گزشتہ تین ماہ میں 4 بڑے واقعات ہوئے ہیں جہاں پہ وہ موب وائلنس نے کچھ لوگوں کو شہید کیا اور کچھ کو پولیس نے مشکل سے بچا لیا۔ تو یہ بالکل مذہبی انتہا پسندی کا جیتا جاگتا ثبوت ہے کہ کس طرح مذہبی انتہا پسندی کو آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اور میں نے ایک خود ذاتی طور پہ ایک آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ جب یہ ہمارے جو جلوس نکالتے ہیں رسول پاک کی، ان کی جو سالگرہ میلاد مناتے ہیں، تو کبھی وہ دور تھا کہ وہ جہاں پہ نعرے لگاتے تھے کہ حضور کی آمد مرحبا، اس حد تک تو ٹھیک تھی، لیکن اب میں نے 2 سالوں سے ان جلوسوں کو آبزرو کیا، اب وہاں پہ نعرے لگتے ہیں کہ گستاخ رسول کی ایک سزا 7 سے جدا۔ تو سڑکوں پہ، گلیوں میں، محلوں میں لوگوں کو یہ ٹیچنگ دی جا رہی ہے، اور اسی طرح سے پھر سیالکوٹ میں اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، جو پھر تلمبا جیسے واقعات ہوتے ہیں، لوگوں کو پکڑ کے ان کا 7 تن سے جدا کیا جاتا ہے، ان کو زندہ جلایا جاتا ہے۔ تو یہ انتہا پسندی سوسائٹی میں ایک پلاننگ کے تحت پھیلائی جا رہی ہے، اور میں گراس روٹ لیول پہ کام کرتا ہوں، گاؤں گاؤں جاتا ہوں، میں نے دیکھا کہ لوگ سہمے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، نہ صرف مسیحی دوسری اقلیتیں بلکہ مسلم لبرل اور سیکولر طبقے بھی انتہا پسندوں کے ڈر سے خاموش ہیں اور آواز نہیں اٹھاتے۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ آج ہمیں اس دن کے موقع پر ہم یہ عہد بھی کرتے ہیں کہ ہم انتہا پسندوں کے سامنے، شدت پسندوں کے سامنے کھڑے ہوں گے اور قائد اعظم کے وین جناح کے پاکستان کی بات کریں گے۔ بالکل۔ ریحان صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا۔ آج مسیحی روزوں کا آغاز ہے اور آج بشپ جوزف ارشد نے اپیل بھی کی ہے کہ امن کے لیے دعا کی جائے، خاص طور پر یوکرین اور رشیا کا جو کانفلکٹ ہے وہ ختم ہو جائے۔ امن کے حوالے سے اور یہ جو ہمارے لیڈرز ہیں شہباز بھٹی صاحب، ان کی یاد کو تازہ رکھا جائے اور وہ تاریخ میں اور اس کا حصہ نہ بن جائیں۔ تو میں جاننا چاہ رہا تھا آپ سے کہ وہ ان کو ماضی کے دریچوں میں دفن نہ ہو جائیں، اس کو اوائڈ کرنے کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ ان کی یاد کو کس طرح بطور مسیحی قوم اور خاص طور پر چرچ کے لیول پہ ہم کس طریقے سے شہباز بھٹی کو ہمیشہ زندہ رکھ سکتے ہیں؟ کن اقدامات کی ضرورت ہے؟ یہ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے جو شہید ہوتے ہیں ہمیں ان کے لیے روزہ رکھنا چاہیے، ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کا جو میسج تھا وہ چاہتے تھے کہ پاکستان میں سارے پاکستانی متحد ہوں، اسی طرح ہماری کرسچن کمیونٹی کو بھی متحد ہونے کی بہت ضرورت ہے۔ ہمارے جو کامن اور بیسک ایشوز ہیں وہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ وہ ہے کیا، اور دوسری چیز یہ ہے کہ ایکسیپٹنس جو ہے وہ نظر نہیں آتی، وہ بہت ضروری اہم عنصر ہے۔ وہ ہمارے جو چرچ کے مختلف جو فرقے ہیں، ہم نے اپنی ترجیحات کو ہم نے مختلف کر رکھا ہے ایک دوسرے سے۔ ہمیں سب سے پہلے ان ترجیحات کو آپس میں شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ اسے ایک پلیٹ فارم پہ لانا بہت ضروری ہے، اور جب تک وہ نہیں ہوگی ہماری ڈائریکشن صحیح نہیں ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں صحیح ڈائریکشن میں چلنا چاہیے، وہ ڈائریکشن جو ہمارے لیڈر نے ہمیں دی، اگر ہم ان کے پیروکار ہیں تو ہمیں ان کی ڈائریکشن کو فالو کرنا ہوگا، اور ہمیں یونٹی کے ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ آنا ہوگا تاکہ ہم سب کی سوچ ایک ہو سکے۔ بہت شکریہ اکمل صاحب۔ ڈائریکشن کی بات ہو رہی ہے اور شہباز بھٹی صاحب نے جو خدمات کی ان میں
कोटा भी 5% माइनॉरिटी कोटा गवर्नमेंट सरकारी नौकरियों में रिजर्व किया गया था। लेकिन एक ऑब्जर्वेशन जो आ रही है कि ये जो सीट्स हैं ये आम तौर पर खाली जाती हैं। मैं सिर्फ अगर सीएसएस की बात करूं पिछले 10 सालों में, और ये इस बात का सुप्रीम कोर्ट ने भी कंसर्न शो किया था कि पिछले 10 सालों में सीएसएस की जो सीट्स हैं माइनॉरिटीज के लिए वो खाली जा रही हैं, और 30,000 सीट्स जो कि पब्लिक सेक्टर के लिए रिजर्व हैं डिपार्टमेंट में, और उनके ऊपर भी कैरी आउट हो जाती हैं, वो कैरी फॉरवर्ड हो जाती हैं। तो ये मसला क्या है कि हमारी जो कम्युनिटी है वो इस सहूलियात से फायदा क्यों नहीं उठा रही? जी बिल्कुल, आपने बड़ा दुरुस्त ये बात की निशानदही की और इसको उठाया नुक्ते को। मैं समझता हूँ कि जब हमने शहीद शहबाज भट्टी साहब के साथ मिलकर 2009 में जब इस नोटिफिकेशन को जारी करवाया तो हमने एक लिटरेचर शाया किया था, तो जो मैंने ही लिखा था और वो हमने पब्लिश कराया। इसके फ़ायदे तब हमारी नज़र में था कि हम इसको बेस बनाते हुए हुकूमत से मुतालबा करेंगे कि वो आला यूनिवर्सिटी में हायर तालीम के में भी कोटा रखें ताकि हमारे बच्चे पढ़ के तो वहाँ आ सकें। अब हुकूमत ने ये तो किया लेकिन एजुकेशन रिफॉर्म्स नहीं की। हमारे लोगों को वहाँ पे कॉलेजेस में यूनिवर्सिटीज में भी कोटा दिया जाए तरजीही बुनियादों पे ताकि हमारे बच्चे आला तालीम हासिल करके यहाँ पे पहुँच सकें। पहले तो इस वजह से जब कोटा नहीं था लोगों को नौकरियां नहीं मिलती थी तो लोग एजुकेशन आला तालीम हासिल नहीं करते थे, जिसकी वजह से ये गैप आ गया और वो जनरेशन गया था। इस वजह से वो उस क्वालिटी के लोग उस वहां तक ना पहुंचे जो इन्होंने मेयार रखा हुआ है सीएसएस के एग्जाम के लिए। अब जब ये जॉब्स आई हैं तो लोगों अब लोग पढ़ते हैं, नौजवानों ने शुरू किया है, वो अटेम्प्ट करते हैं। मैं समझता हूँ कि इसमें थोड़ी देर के लिए, इसमें थोड़ी सी इसके जो माइनॉरिटी के लिए जिस तरह ये आज़ाद कश्मीर के लोगों को, फाटा के लोगों को थोड़ी सी रिलैक्सेशन देते हैं, उस तरह की रिलैक्सेशन हमें इम्तहानात में दी जाए ताकि हम उन सीटों को फिल किया जाए और आगे से नेक्स्ट जो है जो वो क्राइटेरिया मुकर्रर किया जाए। और मैं ये जरूर डिमांड करता हूँ कि जिस तरह पंजाब गवर्नमेंट ने 2% कोटा दिया हमें एजुकेशन, उस पर भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही, वो बहुत कम है। हम चाहते हैं कि फेडरल सतह पे हुकूमत इसको ग्रांट करे और जो वफाकी अदारे हैं तालीमी और फनी अदारे वहाँ पे भी कोटा दिया जाए 5% ताकि वहाँ से आला तालीम हासिल करके बड़ी यूनिवर्सिटियों से हमारे नौजवान आए। और यकीनी तौर पे अगर वहाँ पे हमें ये कोटा दिया गया तो फिर कोई सीट खाली नहीं जाएगी। और दूसरा मैं ये जरूर कहना चाहता हूँ आज की कि हुकूमत इस नोटिफिकेशन को एम्बिग्विटी खत्म करे, क्लैरिटी करे। अब SNGPL सुई नॉर्दर्न गैस बड़ा एक अदारा है, हुकूमत के अंडर रह के चलता है, वो वहाँ पे 5% जॉब पे अमल दरामद नहीं करते। और मैं उसमें मेरी एक हाई कोर्ट लाहौर में रिट चल रही है, मैंने SNGPL से के खिलाफ की है। वो कहते हैं कि हम प्राइवेट कंपनी है लेकिन वो गवर्नमेंट के अंदर आते हैं, उसके सारे गवर्नमेंट पूरे मुल्क में, तो उसको क्लियर करने के लिए उस जो नोटिफिकेशन है उसमें कहीं जो एम्बिग्विटी पाई जाती है वो भी उसको क्लियर किया जाए कैबिनेट की सतह पे। तो मैं समझता हूँ कि इसमें हमें थोड़ा रिलैक्स भी हुकूमत रिलैक्सेशन भी दे जो खाली सीटें उनको फिल करने के लिए, और आइंदा से हमें तालीमी कोटा दिया जाए। बहुत शुक्रिया रेहान साहब। प्रोग्राम का वक्त तकरीबन ख़त्म हो रहा है, आपसे आखिरी सवाल पूछेंगे। आज अगर शहबाज भट्टी साहब जिंदा होते तो कौम के लिए क्या पैगाम दे सकते थे? शहबाज भट्टी साहब जब तक जिंदा रहे उन्होंने मैसेजेस नहीं दिए कौम को, उन्होंने प्रैक्टिकल करके दिखाया। तो मैं समझता हूँ कि उस वक्त भी जहाँ कहीं कौम को शहबाज भट्टी की ज़रूरत होती थी वो आवाज़ बन के वहाँ पहुँच जाते थे। वो आज अगर जिंदा होते तो आज भी शायद वो हर जगह वहाँ पहुँचते जहाँ उनकी आज भी ज़रूरत है। तो ये जो माइनॉरिटीज़ के इश्यूज़ हैं वो तकरीबन पूरी दुनिया में कहीं ना कहीं होते रहते हैं, और जहाँ जहाँ भी इश्यूज होते हैं वहाँ लीडर भी पैदा होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो अगर आज जिंदा होते हमें बहुत से अभी जो मसाइल हैं उनमें शायद हमें वो मसाइल दरपेश ना आते, क्योंकि अब तक उनका वो अदराक हो चुका होता। जिस तरह उन्होंने वो एक शुरू की थी, मुहिम की थी कि अपनी कौम के लिए जो जो ज़रूरी इक़दाम थे वो उठाए थे, और अगर वही रूटीन चल रही होती तो शायद आज तक काफ़ी चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो चुकी। जिस तरह पर हमारे भाई ने कहा है कि हमें कुछ चीज़ों में क्लैरिटी चाहिए, रिफॉर्म्स चाहिए, एजुकेशन में रिफॉर्म्स चाहिए, और अभी जॉब कोटे में भी हमें कहीं कहीं मुश्किलात दरपेश है। तो ये सारी चीज़ें जो दरपेश है वो शायद होते तो अब तक वो हमें सारे मसले हल हो चुके होते। बहुत शुक्रिया अकमल साहब।
क्या पैगाम देना चाहेंगे आप मसीही कौम को आज के दिन? जी बिल्कुल, मैं आज कौम को कहना चाहता हूँ कि आएँ हम बाहम मिलकर एक मजबूत और बड़ी ताकतवर बावकार सियासी शनाख्त बनाएं, क्योंकि पॉलिटिकल अमल में हिस्सा लेकर हम अपनी कौम के मसाइल को हल कर सकते हैं। आएँ आज शहीद शहबाज भट्टी को खराज तहसीन पेश करते हुए हम याद करें कि हम अपने शोधा को हमेशा जिंदा रखेंगे, उनको खराज तहसीन पेश करेंगे, उनके नज़रियात को अपनाएंगे और कभी खामोश नहीं बैठेंगे। आज शहीद शहबाज भट्टी का यही मुतालबा था, उन्होंने लोगों को इसीलिए इकट्ठा किया कि हम आवाज़ उठाएं, हम बाहर निकलें, अपने खिलाफ होने वाले हर इस्तेसाल के खिलाफ हम बाहर निकले, सड़कों पे आएं, लॉबी करें, एडवोकेसी करें, जो भी खुदा ने हमें टैलेंट दिया है उसको इस्तेमाल करते हुए हम अपनी कौम को गुर्बत और जहालत की चक्की से निकालने के लिए अपने जो है अपने मसाइल जो हैं डिस्क्रिमिनेटरी लॉ, इम्तियाजी कवानीन, इम्तियाजी सलूक, उससे निकालने के लिए एक बावकार और गैरतमंद कौम बनाने के लिए, पाकिस्तान को जिना का पाकिस्तान बनाने के लिए, जहाँ पे रंग, नस्ल, अकीदे की बुनियाद पे तअस्सुब ना हो, वहाँ पे हम इकट्ठे हो जाएं और मुत्तहिद होकर जद्दोजहद करें ताकि हमारी आइंदा आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल रोशन हो। बहुत शुक्रिया। मैं अपने मेहमानों का बहुत शुक्रिया अदा करूंगा आज हमें ज्वाइन करने का। इस प्रोग्राम का इख्तिताम मैं फैज़ अहमद फैज़ साहब के शेर के साथ करूंगा कि जिस धद से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की तो कोई बात नहीं। प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।